नहीं, 1 मिनट है, 1 मिनट में क्या भी ज्यादा वक्त लेना नहीं चाहता। सुनो, 2 मिनट मेरी बात सुन लो। यहाँ पर हम 2 मिनट, एक लाता नहीं, सुनो पूरी बात। यकीन मानो नहीं मानो, अभी इतनी बड़ी फिक्र की बात वक्त वोट की हुई, तो मैं आपको इत्तला देता हूँ, हमेशा कॉम्प्लेक्स कपन पेट का 350 पर 8 एकड़ जमीन अभी भी बाकी है। जो शख्स प्रेसिडेंट का काम कर रहे हैं, 2 साल से मुसलसल कर रहे हैं, 1 एकड़ जमीन हम ले नहीं सके। सब रुकिए। हमारे पास प्रोग्राम में एक नेशनल एंथम का प्रोग्राम है, हिंदुस्तानी है, उसमें सिर्फ हिंदुस्तान की तारीफ होती है। बात से पहले 2 मिनट हम लोग 2 मिनट देखिए, वही सवाल करने आए हम यहाँ। मेरी बात सुनिए। मैं बात करता हूँ, के लिए बता रहे हैं, जिम्मेदारी है कि वक्त उठाना है कि फ्रिंज एलिमेंट कौन है, शरारती कौन है। चूंकि यहाँ घर पर हम लोग उठ के चले जाएंगे, लंच आवर हो जाएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। परसों दरगाह शहीद हुई, आज जो है वक्फ कमेटी वहां पर गई है। कनाडा में कहते हैं ऐसा गांव लुट जाने के बाद में किले के दरवाजे को ताला डाले। उस दिन पूछे आपको, सुबह के 5 बजे मुझे जगाया गया। सुबह के 5 बजे 10 बजे तक मैं फोन में था। डीसी से बात किया, एसपी से बात किया, डीजी से बात किया, रोकने की बहुत कोशिश की। आखिर बोले नहीं, इसका कारण क्या? तुम्हारे पास एक अच्छी लीगल टीम नहीं, तुम्हारे पास एक अच्छा एडवोकेट नहीं। एक इनएफिशिएंट एडवोकेट की वजह से फैसला दरगाह के खिलाफ गया। उन्होंने टाइम सेलेक्ट किए, सैटरडे, फ्राइडे इवनिंग। सैटरडे सुबह को जो है कम से कम 500 पुलिसमैन उस दरगाह के अतराफ थे, उनको खबर ही नहीं। उस दिन कोर्ट नहीं रहता, सैटरडे संडे कोर्ट नहीं रहता, तो काम पूरा करना चाहिए। आखिर मैंने गुजारिश की एडमिनिस्ट्रेशन से कम जो अंदर मुर्दा है उसको जो निकालने का काम तुम मत निकालो, वहां की जो कमेटी को दो। इसी तरह वो निकाले, बाजू में दफन करे। आने वाले 2 साल तुम्हारा फंड जो आएगा सरकार से, स्कॉलरशिप में नहीं जाएगा और तो किसी और पर्पस के लिए नहीं जाएगा, सिर्फ कंपाउंड वॉल के लिए जाएगा, क्योंकि हम उसकी हिफाजत करना होगा। आज जो है योगा इज इन प्रैक्टिस, और हिंदुस्तान क्लेम कर रहा है कि हिंदुस्तान योगा का मैसेज सारी दुनिया को फैलाकर विश्व गुरु बन गया बोल के। सर हमारी नमाज क्या है सर? ये नमाज किसने भेजी सर? अल्लाह ने भेजी। किसके थ्रू भेजी? जिब्रील इस्लाम के थ्रू भेजी। सजदा कैसा करना चाहिए, रुकू करना चाहिए, इससे तुम्हारी इबादत भी होती है, तुम्हारी सेहत भी बनती है। मैंने हिसाब लगा रहा था, 5 वक्त की नमाज अगर कोई पढ़ेगा तो उसको 64 बार सजदा करना पड़ेगा सर। बोल रहे हैं शीर्षासना कहते हैं। क्या भी शीर्षासना? खून जो है पीठ से निकलकर दिमाग को आए फिर जाए, तो इससे तुम्हारा दिमाग एक्टिव हो जाता है और इससे जो है तुम्हारा बदन पूरा एक्टिव रहता है, बीमारी नहीं होती, कैंसर नहीं होता और आदमी पागल नहीं होता। तो हम 64 बार अगर सजदा कर रहे हैं तो हमारा दिमाग कितना एक्टिव है। आज यहाँ पर एक सेमिनार बुलाया गया है, आपसे सलाह और मशवरा लेने के लिए। हम यहाँ पर किसी सियासतदान को नहीं बुलाया,
صرف مسجد کمیٹیوں کے پریزیڈنٹس کو، سیکریٹریز کو اور وہاں کے خطیب کو بلائیں، امام صاحب کو بلائیں. جو سبجیکٹ ہم یہاں پر لائے ہیں، پروٹیکشن آف وقف پراپرٹیز، اس کا اگر تحفظ ہونا ہے تو کمیٹی کے پریزیڈنٹ، سیکریٹری اور وہاں کے امام سے ہی ہونا ہے. ہم کسی سیاستدان کو یہاں نہیں بلائے. تمہارے دلوں میں جو سوال ہے وہی سوال میں بھی وقف بورڈ کو کرنا چاہتا ہوں. ایسے کئی ہزار سوال ہیں. تو بہت سارے آج کے ڈیلیگیٹس بات کرنا چاہتے ہیں، تو میں وقف بورڈ کے چیئرمین کو یہاں پہ انوائٹ کیا تھا، سی او کو انوائٹ کیا تھا، ان کی لیگل ٹیم کو انوائٹ کیا تھا. آج ایڈیشنل سی او ان کو ریپرزینٹ کرنے کے لیے آئے ہیں. چیئرمین صاحب نے بتایا کہ وہ ہبلی کے دورے میں ہیں. رہی بات ہم یہاں پہ فکر کرنا ہے، ہم کیا کر سکتے ہیں، کیا تجاویز ہمارے سامنے ہے، اس فکر کو لے کے ہم جمع ہوئے ہیں. اگر کسی کے اوپر الزام کرنا ہے، وہ کمیٹی آپ کو کبھی یہاں نہیں بلائے گی، کیونکہ گڑبڑ ہوگا، آپ الزام لگائیں گے. میں ایک نیوٹرل باڈی ہوں، میرے سے جھگڑا نہیں کرتے آپ، اسی لیے میں ان کو بھی بلایا ہوں، آپ کو بھی بلایا ہوں. یہ کام جو ہے بنگلور سے شروع کرنے کے لیے پہلے بنگلور کے ہم 100 مساجد کے لوگوں کو یہاں پہ دعوت دی ہے. ہمارا سبجیکٹ ہے پروٹیکشن آف وقف پراپرٹیز. نمبر 2، مینٹیننس آف کمیونل ہارمونی. یہ وقت کی ضرورت ہے. یہ 2 برننگ سبجیکٹ ہیں ہمارے سامنے. جب تک تم ایک جگہ جمع نہیں ہوتے، who is going to build the cat بول کے انگلش میں کہتے ہیں. ہم کسی سے دشمنی نہیں ہے. اگر کسی کو صحیح راستے پہ لانا ہے تو ہتھیار لینے کی ضرورت نہیں ہے. تمہارے حق کے لیے لڑائی لڑنا ہے. اگر کوئی غلطی کیا تو بتانا ہے کہ تمہارے سے یہ غلطی ہوئی، تم کو ایسا کرنا چاہیے. میں ایک پولیس آفیسر کی حیثیت سے بھی کام کیا ہوں. آپ کو معلوم نہیں 48 ایئرز سے میں پبلک لائف میں ہوں. کوئی 25 سال سروس کرنے کے بعد ریٹائر ہو جاتا ہے، کوئی 30 سال کے بعد ریٹائر ہوتا ہے، اور مجھے جو ہے ریٹائرمنٹ ہی نہیں. 48 ایئر سے میں اقتدار میں ہوں. میں سیاستدان بھی ہوں، لیجسلیٹر بھی ہوں، پولیس آفیسر بھی ہوں، ایڈوکیٹ بھی ہوں. اس کے ساتھ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں ایک ایماندار مسلمان بھی ہوں. ہمارے پاس جو ہے وقف کی جائیداد 1,10,390 ایکڑ تھی. ابھی ہمارے پاس بچی ہوئی ہے 37,159 ایکڑ. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کم از کم 70,139 ایکڑ جو ہے ہمارے ہاتھ سے ہم کھو بیٹھے ہیں. کہیں ایکویزیشن میں چلے گئی، کہیں جو انعامتی لینڈ، انعام ابالیشن لینڈ میں چلے گئی، اور انکروچمنٹ میں چلے گئی. گورنمنٹ ایکوائر کر کے لینڈ جو ہے وقف کی پراپرٹیز کے اوپر اپنی بلڈنگیں بنائیں. ہمارے پاس صرف جو ہے 37,159 ایکڑ بچی ہوئی ہے. یہ سرمایہ جو ہے قوم کا، اس سے ہی قوم کی فلاح و بہبودی کرنا ہے. اسی سے ہمارے آنے والی نسلوں کو تعلیم دینا ہے. اسی سے ہمارے بچوں کو اسکالرشپ دینا ہے. اسی سے ہمارے بچوں کو جو ہمارے بیمار کی شفا ہونا ہے، ہاسپٹلس کھولنا ہے.
بہت بڑا ہمارے سامنے جو ہے مقصد ہے. یہ 37,159 ایکڑ جو لینڈ ہے اس کی ضرورت کب تک رہے گی؟ جب تک چاند سورج ہے، جب تک قیامت آئے گی. اس کے بعد میں آپ کو کوئی آدھا ایکڑ جگہ نہیں دے گی. کوئی دے گا؟ اس زمانے میں جو ہے کوئی 50 ایکڑ دیا، کوئی 100 ایکڑ دیا. آج ہم اس کو مینیج نہیں کر سکے. ہماری نیگلیجنس سے ہم کھو چکے ہیں. اب اس کو بچا کر رکھنا ہے کہ نہیں؟ بچانا ہمارا فرض ہے کہ نہیں؟ یہ ہمارا فرض ہے. اس کو بچانے کے لیے کیا کرنا ہے؟ پہلا پوائنٹ، نمبر 1 فارمولا، تم سیٹ دی ہاؤس ان آرڈر، بلکہ انگلش میں بولتے ہیں سیٹ دی وقف ان آرڈر. تمہاری جو وقف بورڈ ہے اس کو آرڈر میں لاؤ. اس میں ڈسپلین آنا چاہیے، وہاں پر ایک انتظام ہو. یہ کام پہلے کرنا ہے. ہمارے پاس ٹوٹل وقف بورڈ میں 1,660 مدرسے سے 11,463 مسجدیں ہیں، 3,131 درگاہیں ہیں. اب اس کی حفاظت ہونا ہے یا نہیں ہونا؟ اگر ہونا ہے، تمہارے پاس تمہارے ایڈمنسٹریشن میں بہت ہی نیگلیجنس ہے، کیئرلیسنس ہے، کرپشن ہے، فیورٹزم ہے. یہ سب چیزیں اگر ہیں تو تم وقف کی پراپرٹی کو کیسا تم حفاظت کر سکتے ہو؟ بہت سارے مسجدیں ایسے ہیں، بہت سارے ادارے ایسے ہیں 20 سال سے وہاں پہ الیکشن نہیں ہوا. قانون کہتا ہے کہ اگر ایک کمیٹی بنی تو ایک بار اس کو ہم رینیو کر سکتے ہیں، 10 بار نہیں، 15 بار نہیں. ٹرم ختم ہوتا ہے، وقف بورڈ کا ایک فرض بنتا ہے کہ امیڈیٹ وہاں پر رجسٹرار ایڈمنسٹریٹر کو پوسٹ کرو. ایڈمنسٹریٹر کو جب پوسٹ کرتے ہیں تو وہ آدمی امپارشل ہو، کسی کے فیور میں کام نہیں کرے، یہ اللہ کی پراپرٹی اس کو بچانے کے لیے انصاف کرے. کتنے ایڈمنسٹریٹرز آپ کو ملتے ہیں؟ اس کے بعد الیکشن ہونا چاہیے، الیکشن کے بعد کمیٹی بننا چاہیے. یہ کام نہیں ہو رہا. کمیٹی بنتی ہے 6 مہینے کے بعد، 1 سال کے بعد، تب تک وہاں پہ گروپزم چل رہا ہے، گڑبڑ ہو رہا ہے. ہمارے دوست بول رہے تھے ہاف مرڈر بلکہ فل مرڈر ہو گئے ہیں سر. فل مرڈر مسجد میں ہوئے ہیں، بنگلور میں ہی ہوئے ہیں. تو جو ہے اس کے لیے ٹائم پر کام کرنا ہے. کمیٹی بنا کر بھیجتے ہیں آپ کو. آپ جو ہے کم از کم 6 مہینے 1 سال تک اپروول دینے کو تھے. ہمارے محسن صاحب بیٹھے ہیں یہاں پر، پرسوں درگاہ شہید ہوئی. آج جو ہے وقف کمیٹی وہاں پر گئی ہے. کینیڈا میں کہتے ہیں ایسا گاؤں لٹ جانے کے بعد میں قلعے کے دروازے کو تالا ڈالے. اس دن پوچھے آپ کو، صبح کے 5 بجے مجھے جگایا گیا. صبح کے 5 بجے 10 بجے تک میں فون میں تھا. ڈی سی سے بات کیا، ایس پی سے بات کیا، ڈی جی سے بات کیا، روکنے کی بہت کوشش کی. آخر بولے نہیں. اس کا کارن کیا؟ تمہارے پاس ایک اچھی لیگل ٹیم نہیں، تمہارے پاس ایک اچھا ایڈوکیٹ نہیں. ایک انیفیشینٹ ایڈوکیٹ کی وجہ سے فیصلہ درگاہ کے خلاف گیا. انہوں نے ٹائم سلیکٹ کیے سیٹرڈے، فرائیڈے ایوننگ. سیٹرڈے صبح کو جو ہے کم از کم 500 پولیس مین اس درگاہ کے اطراف تھے. ان کو خبر ہی نہیں. اس دن کورٹ نہیں رہتا، سیٹرڈے سنڈے کورٹ نہیں رہتا، تو وہ کام پورا کرنا چاہیے. آخر میں نے گزارش کی ایڈمنسٹریشن سے کم از کم جو اندر مردہ ہے
اس کو جو نکالنے کا کام تم مت نکالو, وہاں کی جو کمیٹی کو دو, اسی طرح وہ نکالے, بازو میں دفن کرے. ہمارے پٹھان صاحب ابھی بھی کہے مسجد کو ڈیمالش کرنے والے تھے, ڈیسائیڈ ہو گیا ہے. انہوں نے مجھے 5 گھنٹے کو جگہ دی. میں بولتا ہوں ایس پی کو کیسا کر سکتے تھے, ڈی سی کو دبانا, ابھی تک کام جو رکا ہے. ایسے ہزاروں کی کمپلینٹس ہمارے پاس آ رہے ہیں, ایسے ہزاروں کی کمپلینٹس ہمارے پاس آ رہے ہیں. اب یہ پراپرٹی کو کیسے بچایا جائے؟ سب سے پہلے اب تک ہمارے پاس سروے ہوا ہے, پورا سروے نہیں ہوا. نمبر 2, جتنی بھی جائیداد ہے اس کو آپ جو ہے کمپاؤنڈ لگانا ہے وہاں پر. میں نے ہمارے چیئرمین صاحب سے کہا آنے والے 2 سال تمہارا فنڈ جو آئے گا سرکار سے اسکالرشپ میں نہیں جائے گا اور کسی اور پرپس کے لیے نہیں جائے گا, صرف کمپاؤنڈ وال کے لیے جائے گا, کیونکہ ہم اس کی حفاظت کرنا ہوگا. اور سرکار کو ہم نے اور زیادہ فنڈ دینے کی ضرورت ہے, اس کے لیے بھی اصرار کرنا ہوگا. بدقسمتی یہ ہے کہ وقف بورڈ کے ممبران, کبھی پیپر میں پڑھا ہے سی ایم سے جا کر سر ہم کو جو ہے 10,000 کروڑ روپے ہونا چاہیے, 5,000 روپے کروڑ ہونا چاہیے وقف بورڈ کے لیے, کوئی مانگے ہیں؟ حضرت ہمارے خطیب صاحب ہمارے ذوالفقار صاحب بول رہے تھے, انہوں نے میں ایکٹ پڑھا ہوں, وقف بورڈ میں ایک ایم پی ہے, وقف بورڈ میں 2 ایم ایل ایس ہیں. تمہارا ریپورٹ جو سی ایم سے اچھا ہے نا, اگر کوئی ایم پی یا ایم ایل اے سی ایم کے چیمبر کو جاتا ہے تو اسے انٹرویو لینے کی ضرورت نہیں, اپائنٹمنٹ لینے کی ضرورت نہیں, سیدھا اندر داخل ہو سکتا ہے. کیوں نہیں کرے کام؟ ہبلی کی درگاہ جب شہید ہو تم کہاں گئے تھے؟ ایسے ہزاروں کی فیصلہ ہے, پرابلمس ہو رہے ہیں, تم نے وہ کام نہیں کیا, فنڈ نہیں پوچھا. میں نے جیسا بچے کو A to Z سکھاتے ہیں مائنارٹی کمیشن کی طرف سے, میں یہ کام کر رہا ہوں. میں تمہاری تعریف کے لیے میں یہ بات نہیں بول رہا ہوں, حقیقت بیان کر رہا ہوں. A to Z میں نے کہا دیکھو بھی تمہارے پاس اتنے پرابلمس ہیں, تم 15 دن یا 20 دن کو ایک بار تمہاری میٹنگ بلاتے, تمہارے سامنے 200 سبجیکٹ رہتے ہیں. 200 سبجیکٹ کلیئر کرنا آسان بات ہے کیا؟ کتنے گھنٹے ہونا؟ ایک 25-50 سبجیکٹ دیکھنے کے بعد میں ایڈجسٹمنٹ دے دیتی ہیں, پھر نیکسٹ ویک کو چلے آتا ہے. لوگ پورے اسٹیٹ سے آتے ہیں, ہر طرح کا پرابلم میرے سامنے لاتے ہیں. اگر میں ان کی نہیں سنا تو اللہ تعالیٰ میرے سے اقتدار چھین لے. یہ ڈر ہے ایڈمنسٹریٹرز کے پاس, یہ تھوڑا ڈر اگر فکر ہے تو یہ جگہ بچ سکتی ہے. تو میں نے کہا ان سے, ایک مشورہ دیا وقف بورڈ کے ممبران کو, چیئرمین کو, تم ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر کو جاؤ, ایک نائٹ وہاں پہ کام کرو, سرکار آپ کے لیے پوری سہولت دے گی. لوگوں کے جو بھی پرابلمس ہیں, مسائل ہیں, اس کو سنو. دوسرے دن وہاں کے ایریا کی میٹنگ تم کرو. کتنے بار گیا, کتنے ڈسٹرکٹ کو آپ وزٹ کیا, کمیونٹی سینسٹیو ایریاز کو کبھی گیا؟ پوچھیں, ہمارے دوست یہاں پر ہیں, میں جس ڈسٹرکٹ میں جاتا ہوں اسپیشل پولیس آفیسر کی میٹنگ پہ بلا رہا ہوں, وہاں کے ایس پی کو بلا رہا ہوں, انسپیکٹر بلا رہا ہوں, وہاں کے ڈی ایس پی کو بلا رہا ہوں, حالات کیا ہیں پوچھ رہا ہوں, ان کو لا اینڈ آرڈر مینٹین کرنے کی ٹریننگ بھی دے رہا ہوں, وارننگ بھی کر رہا ہوں. یہ کام کیوں نہیں کرتے؟ وقف کی جائیداد کی لسٹ لے کر جاتا ہوں, وہاں انکروچمنٹ, ڈی سی کو سوال کرتا ہوں, تمہارے لوگ پروٹیکشن نہیں دے رہے ہیں, تحصیلدار پروٹیکشن نہیں دے رہا ہے, اسٹیٹ کمیشن نہیں دے رہا ہے, تم کیوں نہیں جاتے؟ جب تمہاری کیبنٹ جاتی ہے
डिस्ट्रिक्ट को, तुम क्यों नहीं जाते? ये काम भी उन्होंने नहीं किया। जब तक मसाइल नहीं सुनते, लोगों के प्रॉब्लम दिमाग में नहीं आते, उसके साथ फिक्र है तो हल निकलता है। हल कैसे निकलेगा? वक्फ बोर्ड क्यों बना है? जस्ट टू एंजॉय द प्रिविलेजेस? नो। उसके बाद में मैंने कहा तुम्हारे पास काम ज्यादा है, रोजाना 200-250 लोग आते हैं तुम्हारे पास, ये सीओ नहीं सुन सकता। तुम 5 और डिविजनल ऑफिसर्स शुरू करो, हैदराबाद कर्नाटक, गुलबर्गा में एक ऑफिस रहो, बॉम्बे कर्नाटक, बेलगाम में ऑफिस बनाओ, और कोस्टल कर्नाटक, मंगलूर, उडुपी, नॉर्थ केंद्रा, वहां मंगलूर में एक ऑफिस बनाओ। बेंगलुरु का और एक ऑफिस की जरूरत है। ओल्ड कर्नाटका, ओल्ड मैसूर के लिए मैसूर में एक ऑफिस बनाओ। लोग वहां से यहां क्यों आए? यहां तक कि मैंने लिखा हैदराबाद कर्नाटक की ऑफिस आपको आसानी के साथ मिल जाएगी। हैदराबाद कर्नाटक के लिए पूरे 12,000 करोड़ रुपए दी गवर्नमेंट, ये भी शामिल करो। हम भी यहाँ के बाशिंदे हैं, हमको तकलीफ हो रही है, ये फंड से फंड दो हमको। मैं सिर्फ लेटर एक सेंटेंस में लिखने वाला आदमी नहीं, सारे वजूहात लिखता हूं मैं। सरकार को भी आसान होना, इनको भी आसान होना, इस तरह के मशवरे में देता। वो भी काम नहीं हो तुम्हारे पास, प्रॉब्लम कैसे हो सकते हैं? और जो है मेरी तीसरी तजवीज है, पिछले 4 सालों से मैं कह रहा हूं तुम्हारे पास एक टास्क फोर्स की जरूरत है। टास्क फोर्स बोले तो कैसा? जिस तरह बीडीए में टास्क फोर्स है, दस्तगीर, जिस तरह कारपोरेशन में टास्क फोर्स है, टास्क फोर्स का हेड जो है पुलिस ऑफिसर होता है। मैं बोला तुम्हारे स्टेट में एक टास्क फोर्स बनाओ, वहां पर एक एसपी, एक डीएसपी, 1-2 इंस्पेक्टर, 1-4 सब इंस्पेक्टर हेडक्वार्टर में बैठे रहते। स्टेट की पूरी जितनी भी प्रॉपर्टीज की इन्वेंटरी बनाओ, प्रॉपर्टी नंबर 1, प्रॉपर्टी नंबर 2, प्रॉपर्टी नंबर 3, उनको जिम्मेदार दो कि इसका तहफ्फुज तुम करना चाहिए। जब भी कंप्लेंट आएगा एसपी वहां की स्टेशन को बात करेगा, तुम्हारा वक्फ ऑफिसर क्या बात कर सकता है? क्लास 3 का दर्जा है, प्रोफेसर केजरीवाल है, क्लास 3 का दर्जा दिया गया है, वो जाकर स्टेशन में बात कर सकता है, तहसीलदार को बात कर सकता है, डीसी को बात कर सकता है। अगर यहां एसपी बैठा है, देखो हमारा आदमी आ रहा है, तुम कंप्लेंट लो, प्रोटेक्शन दो, एनक्रोचमेंट हो रहा है, लाइन ऑर्डर करो, तुम्हारा काम आधा काम हो गया। डिस्ट्रिक्ट में एक इंस्पेक्टर, 4 कांस्टेबल्स, वो डिस्ट्रिक्ट की इन्वेंटरी बनाएंगे। तरीका है सर बचाने के लिए। मैं सिर्फ यहां नहीं बोल रहा हूं, 2-2, 3-3 लेटर्स में लिखा हूं, सीईओ के साथ मीटिंग कराऊं, और यहां तक कि मैं सीईओ को वार्निंग भी दिया हूं। मैं बोला इसके बाद में जो भी लोगों की प्रॉब्लम्स हैं, मैं तुम्हारे चेयरमैन, तुम्हारे बोर्ड को बोलने वाला नहीं। सीईओ तुम्हें जो गवर्नमेंट सर्वेंट है, यू आर द रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द गवर्नमेंट, इसीलिए हम आपको रखे। तुम जो है हमारा सजेशन जो है बोर्ड में रखो, पास कराओ। नहीं बोलो तो आप दस्तखत डालना नहीं चाहिए, एग्जीक्यूशन जो है सीईओ के पास होता है। अगर नहीं बोलो तुम्हारे ऊपर डिपार्टमेंट इंक्वायरी करूंगा। मैं गवर्नमेंट से वार्निंग तक दिलाया। लोग जो है इतने प्रॉब्लम्स लेके आते हैं, उनके रोज जब वो रोते हैं तो मुझे भी रोना। आज बैठा था, हमारे इमाम साहब भी थे, एक औरत आई, बोली साहब मेरे वालिद की उम्र 70 साल, पिछले 2 सालों से जेल में है, डीजेली के केस। मेरा भाई शादी हो के 3 महीने, अभी नौशा, बाप को लाने के लिए उसे भी अंदर डाले। ऐसे जो है हुबली में गलाटा हुआ, मैं गया था वहां पर, पुलिस के सामने प्रेस कॉन्फ्रेंस की मैंने। ये हिम्मत दूसरों को नहीं आती।
कमिश्नर को बुलाया, वहाँ के डीसीपी को बुलाया, उनको जो हिदायत देना था दिए। हमें जाने के बाद जब गए 25 आदमी को रिलीज करा दी, उसके बाद में NIA आ गई इन्वेस्टिगेशन के लिए, UAPA लगाया गया, अंदर है। तो जो है उसके बारे में मैं बात करूंगा। अब रही वक्त प्रॉपर्टी की बात जो मैं कर रहा हूं उसको कंक्लूड कर देता हूं। ये इक़दाम अगर उठाएंगे तो हमारी प्रॉपर्टी बचेगी। और दूसरी बात आपसे मैं और भी एक गुजारिश करना चाहता हूं। हमने जितने भी मस्जिदें बनाए हैं, 90% मस्जिदें, वो मस्जिदें जो है हमारे पैसे, वो मस्जिदों को जो चंदा वसूल करें हम, बनाए कि नहीं? गवर्नमेंट से कोई ग्रांट दिया आपको? उनके 10,000, 15,000, 20,000 में क्या होगा? लाखों करोड़ों की मस्जिद बन दिया। मेरी गुजारिश ये है, अगर ये सरमाए को बचाना चाहते हैं, जैसा तुम जो मस्जिदों की तामीर किए, इसी तरह कंपाउंड डालो अपनी जगह को। हमारा और क्रिश्चियन में एक ही फर्क है, हर क्रिश्चियन की जगह 30 साल पहले, 40 साल पहले, उस जमाने से उन्होंने एक प्रिंसिपल को अडॉप्ट किया है, 9 अड़ी की बिल्डिंग ये कंपाउंड लगा दी, उसमें पत्थर का, वो जो है एक वॉचमैन को रखे, करंट लिए, पानी लिए, सारा सबूत है उनका, कौन पढ़ सकता है? कानून ये कहता है तुम्हारे पास डॉक्यूमेंट्स हो या ना हो, तुम उस जमीन में पोजीशन में हो, तो निकालना तो आजकल हिंदुस्तान के कानून के हिसाब से 10 साल लगते हैं। कोर्ट को अगर कोई गया, इविक्शन करना होगा, पहले तुम्हारी जगहों की कंपाउंड लगाओ। और सरकार को भी मैं फिर से मेरा रिकमेंडेशन जाएगा। आज ही सुबह को मिनिस्टर ने मुझे फोन किया, अजीम साहब आपका क्या क्या है वक्फ के ताल्लुकात से, रिकमेंडेशन भेजिए। अब मैं जो बोल रहा हूं ना, वो रिकमेंडेशन फिर से मैं सरकार के सामने रखूंगा। और कंपाउंड के लिए उसमें एक वर्ड लिखता हूं, कम्युनल क्लैशेस जो हो रहे हैं, इसकी वजह यह है कि हमारी जगह एनक्रोचमेंट होती है, ये लोग जाकर पूछते हैं, झगड़ा होता है, ये कम्युनल क्लैश के लिए रीजन है। हमारी जगह बचाओ, हम कंपाउंड डाल लेते हैं। तो आपको भी फिक्र करना होगा, बोलना होगा, जगह है, चलो भी जैसा मस्जिद बनाए, इसी तरह आने वाले 2 साल ये मूवमेंट, ये तहरीक चलाओ कि हमारी जमीनात जो खाली ना पड़े, उसको कंपाउंड, क्योंकि क़यामत तक इस जगह को बचा के कंपाउंड की जिम्मेदारी कंपाउंड की जिम्मेदारी बनाने की जिम्मेदारी बना के वो जो इंस्टीट्यूशन जो है तुम्हारा, जो जमात है, वही करना पड़ेगा। मस्जिद का कॉन्ट्रैक्ट किसे दिया? गवर्नमेंट से हम ग्रांट लेने की कोशिश करेंगे। ज्यादा जिम्मेदारी हमारी है, भी हमारा घर लुट रहा है। वक्फ बोर्ड का अपने है, कौन सा? वक्फ बोर्ड भी दे रहा है। ये जो ग्रांट दे रही गवर्नमेंट देती है, गवर्नमेंट से वक्फ बोर्ड देती है। One minute, I am coming back to you, please. बैठिए बैठिए, 2 मिनट। आप जो बोल रहे हैं बिल्कुल सच है, मैं डिनाई नहीं कर रहा हूं। तो इस तरह हमारी जायदाद को हम बचाना है। और दूसरी बात, हमारे मुखरिज बोल रहे थे कि तुम्हारा फर्ज भी बनता है। तुम्हारा क्या फर्ज बनता है? डिस्ट्रिक्ट कमेटी है तुम्हारी, तुम्हारे पास प्रॉब्लम्स हैं, तुम्हारी जमात में पास करो, डिमांड करो, वक्फ बोर्ड के चेयरमैन और वक्फ बोर्ड के मेंबर्स वहां जाएं, इसरार करो उनको। तुम्हारा क्या हक नहीं बनता? तुम जब तक बच्चा नहीं रोता, मां दूध नहीं देती। डेमोक्रेसी के अंदर जो है डिमांड करना है, खामोश नहीं बैठना है। पहले के जमाने में आज के जमाने में फर्क है। पहले के जमाने के जो लीडर्स होते थे, अगर कोई दोनों झगड़ा कर लिए, उनके पास फैसला जाता है, तो वो जो बोलते हैं तेरी गलती है, उसके मुंह पर बोलते थे, एक मार के बोलते थे। आज पॉलिटिक्स आ गई है, वो किसी का दिल दुखाना नहीं चाहता, हिम्मत से बोलता नहीं कि ये तेरी गलती है बोलते। ऐसे सारे प्रॉब्लम्स हमारे जिंदा है। और रही दूसरी बात, हमारे बेग साहब बोल रहे थे, ये जो
कम्युनल टेंशन जो चल रहा है, इसके लिए ये एक रीजन है, मैं बता देना चाहता हूं। क्योंकि आजादी मिलने के बाद में अब तक 33,000 कम्युनल क्लैशेस हिंदुस्तान में हुए। 33,000। मैं ये हिस्ट्री को पढ़ा हूं, मेजर इंसिडेंट्स कहां हुए, कैसे हुए, इसका कारण क्या हुआ, इसका अंजाम क्या हुआ, मुझे मालूम है। इसका रीजन क्या है? पहले लोग जो आपस में प्यार और मोहब्बत से जिंदगी गुजारते थे, हिंदू और मुसलमानों में भाईचारगी थी। जैसे मुगलिया दौर में भी अमन और सुकून था, ब्रिटिश गवर्नमेंट में भी अमन और सुकून था। ब्रिटिश के आखिरी पीरियड में जब क्विट इंडिया मूवमेंट शुरू हुआ, हड़ताल शुरू हुए, अंग्रेजों के ऊपर जोर लगाया गया कि तुम हिंदुस्तान छोड़ के जाओ, उन्होंने हिंदू और मुसलमानों को अलग करने के लिए यहाँ की तारीख ही बदल दी। चंद हिस्टोरियंस को लिया उन्होंने, तारीख को झूठी तारीख लिखवाई, यहाँ पे हिंदू और मुसलमान हुए, निफाक पैदा हो गया। उसके बाद में आजादी मिली, 50% पॉपुलेशन जो है मुसलमानों की पाकिस्तान चलेगी। पहले से थोड़े पाकिस्तान में थे, पंजाब में, आधी वहां चलेगी, आधी जो है वेस्ट बंगाल में चलेगी, जो आज बांग्लादेश है। जो हमारी टोटल आबादी हिंदुस्तान में थी, कम से कम 40% आबादी पाकिस्तान को चले गई। आज हम उनके बराबर जो है हिंदुस्तान में है। जैसे वो गए, हम जो है माइनॉरिटीज में रह गए, तादाद कम हो गई, एहसासी कमतरी शुरू हुई। उसके बाद में खरियों में बड़े बड़े मालदार थे, जमींदार थे, जमीन बेचे, और जो सिक्योरिटी रीजन की वजह से जो खरिये में था वो तालुका हेडक्वार्टर को आया। तालुका हेडक्वार्टर में जो था वो डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर में चले गया, डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर स्टेट हेडक्वार्टर में। आज भी खरियों में जो है 5% की आबादी हमारे पास है। घरों को ताला लगाया गया है। 10 लाख की जमीन जो है 20,000 में बेचने के लिए तैयार है। 5 लाख का घर जो है 25,000 में बेचने के लिए तैयार है। इस तरह ये होने के बाद में क्या हुआ, थोड़ा हमारे पास भी एहसास कमतरी पैदा, और उसके बाद में जो है पॉलिटिकल रीजन की वजह से यहाँ पे और हेट्रेडनेस शुरू हो गया। ये आपको मालूम है। मैं आपको ये कहना चाहता हूं, आपको यकीन हो कि हम हिंदुस्तानी हैं, हम कहीं बाहर से आए हुए नहीं हैं। मैंने एक बहुत बड़ी सेमिनार में बात कहा, 28 लाख लोग जो व्यू करे। मैंने कहा मैं कर्नाटक का रहने वाला हूं, मेरे वालिद जो है वो मड़वली तालुक में दनगूर नामी गांव है, वहां के रहने वाले हैं। हमारे वालिद से मैंने सवाल किया, अब्बा जान तुम्हारे वालिद कहाँ के रहने वाले हैं? मुझे भी दिमाग में था कहीं अरबस्तान से आए होंगे, तुर्करू कहते तुम ना, तुर्की से आए होंगे। तो उन्होंने जवाब दिया, नहीं भाई, यहाँ बाजू जो खरिया है मडलोली के पास, बेलकवाड़ी, वहां के रहने वाले, कावड़ी से 1 किलोमीटर दूर का। मैं तुम्हारे दादा कहाँ वाले? वो भी वहां वाले। तो मैंने कहा उस सेमिनार में, वो गांव को मैंने विजिट किया जहां मेरे दादा और परदादा रहते थे। आज भी 50 घर हैं, उस जमाने में 25 घर होंगे शायद। वहां से कौन सा रबा आता? वहां से कौन रबाया होगा 25 घर के बस्ती को? हम यहाँ के हैं। तो ऐसा लगता है कि जो है हम उस जमाने में इस्लाम कबूल करके आए हैं। सिर्फ हम नहीं, जितने क्रिश्चियंस हैं वो भी क्रिश्चियनिटी को एक्सेप्ट करें, जैनिज्म को एक्सेप्ट करें, बुद्धिज्म को एक्सेप्ट करें, हम भी एक्सेप्ट करें। बोलो ये हमारा घर है, ये यकीन होना चाहिए आपको। उसके बाद में
جو بھی ہمارے رائٹس ہیں اس کو ہم حاصل کرنا. ڈرنے کی کوئی بات نہیں. آج یہاں کمیونل کلاسز جو ہو رہے ہیں, جس طرح کا ماحول بنا ہے, میں کسی سرکار کو اٹیک کرنے نہیں جا رہا ہوں. میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ وقت کی ضرورت ہے. سیزن بدلتا رہتا ہے. کبھی آم کا سیزن آیا, کبھی املی کا سیزن آیا, کبھی آملے کا سیزن بدلتا رہتا ہے. اس کی ذات پر یقین رکھیے. نمبر 2, ہمارے سے غلطی نہ ہو, امن بھائی چارگی سے رہیں. ہم فیل کہاں ہو رہے ہیں, یہ سوال ہے. ہماری قوم جو ہے ایموشنل قوم ہے. یہ ایموشنل بھاشن سنتے ہیں, سننے کے بعد میں بھڑک جاتے ہیں, راستے کو جاتے ہیں. وہاں کیا ہوتا انجام آپ کو معلوم نہیں. 10-15 لوگ جو ہیں کچھ گڑبڑ کر دیتے ہیں. مسلمان ریاست کرناٹک میں ایسے ہیں جیسا ایک جزیرے میں رہتے ہیں. چاروں طرف جزیرہ بولے کیا, ایک طرف زمین, چاروں طرف پانی. ایسا ہم ایک جگہ رہتے ہیں, دوسرے کمیونٹیز کے لوگ چاروں طرف رہتے ہیں. ہم ایموشن میں آ کے 10 منٹ 15 منٹ 1 گھنٹہ 2 گھنٹے کا کرتے ہیں. اس کے بعد میں جو ہے ہمارے اوپر اٹیک ہوتا ہے. اور جب پولیس کیس لیتی ہے 1947 سے لے کے آج تک جتنے بھی میں کمیونل انسیڈنٹس کو پڑھا ہوں تاریخ میں, پولیس کی لاٹھی میں مار کھانے والے مسلمان, پولیس کی فائرنگ میں مرنے والے مسلمان, گھر لٹے گئے مسلمانوں کے, غریبوں کے. مالدار لوگ مولڈنگ میں رہتے ہیں, مولڈنگ کے گھر میں رہتے ہیں, اس کو آگ لگا سکتے ہیں؟ نہیں ہو سکتا. جب وہ غصے میں آتے ہیں تو ہمارے گھر لٹتے ہیں, غریبوں کے گھر لٹتے ہیں. یہاں تک کہ میں اس زمانے میں حساب لگا کے کہا اگر کسی غریب کا گھر لٹ گیا تو سمجھو کہ 25 سال کی جو سیونگ تھی اس کی چلے گئی. 25 سال کی سیونگ. اس زمانے میں حالات ایسے تھے, یہ غریب آدمی روزانہ 100 روپے کماتا ہے, اس کی روزی کے لیے کافی ہے. اس کا گھر لٹ گیا تو یہاں اس کے گھر میں کیا تھا؟ زیادہ سے زیادہ اس زمانے میں ایک ریڈیو, اور گھر میں ایک جوڑی چپل, دوسرا جو ہے 5 آدمی کوئی آگے تو کھانا کھلانے کے لیے برتن, ایک 2 چیئرز, ایک پلنگ, اور 5 آدمی کو کھانا بنانے کے لیے. وہ اس کی 25 سال کی کمائی ہے. کیونکہ میں نے بابری مسجد کا جب ڈیمالیشن ہوا, بنگلور کا سب سے بڑا سینسیٹیو ایریا بیٹران پورا تھا. ڈی جی ایل ڈی اور کے ایچ ایل ڈی اب ہوا, تب ڈی جی ایل ڈی کے ایچ ایل ڈی میں کوئی نہیں تھے. تو اس وقت پر میں نے گھروں میں جا کر دیکھا, اگر لٹ گیا تو انہیں اور 25 سال ہوتے. تو اس کے لیے ایک فیصلہ یہ کرنا ہے, ہم جو ہے ایک جو ہے ڈیفنس میں رہنا ہے, افینسیو نہیں ہونا چاہیے. سمجھو کہ تمہارا انٹرنیشنل فٹ بال میچ چل رہی ہے, 2 گول بنا لیے, اب جو ہے دیکھنا چاہیے کہ وہ ہم کو گول نہ مارے, ہم بھی اس کو گول نہ مارے. اسی طرح تھوڑا حکمت سے کام کرنا چاہیے, قانون کے ساتھ حکمت سے کام کرو. ایک دن کیا ہوا, میں کسی گاؤں کو گیا تھا, وہ ایک آدمی کو میں نے گالی گلوچ کی. انہوں نے کہا مجھ کو گالی دیتا تو بول کے جا کر رائفل لے کے کھڑ گیا مجھے مارنے. میرے ساتھ میں پولیس والے تھے, میں وہ اسپاٹ کو گیا, واپس آیا تو دیکھے تو رائفل ریڈی کر کے کھڑا ہے. تو سارے کے سارے پولیس والے بھی بھاگ گئے, پبلک بھی بھاگ گئے. یہ 1 سیکنڈ باقی تھا میرے پاس, 1 سیکنڈ. میں نے سوچا کہ چلو بھائی 1 سیکنڈ باقی ہے, مجھے کچھ کرنا ہے تو اس میں کر لینا ہے. تو پہلے اللہ کا خیال آئے, چلو کلمہ پڑھ لے گے, کلمہ پڑھ لے. دوسرا حکمت کی بات میں کی, کیا فائر کرنے والا ٹریگر کے اوپر ہاتھ ہے اس کا. میں بولا مادے گوڑرے ನೀವು ಬಹಳ ಒಳ್ಳೆ ಕೆಲಸ ಮಾಡಿದ್ರಿ, ನೀವು ಕುರಿಗಳಿಗೆ ಸಹಿಸಿದಿರಾ, ನೀವು ಈ ಮನುಷ್ಯರ ಮೇಲೆ ನೀವು ಫೈರ್ ಮಾಡಿ ಕೊಲ್ಲಬೇಕಾಗಿತ್ತು. ನಾನು ನೋಡಿದೆ ನೀವು ಕ್ರಾಪ್, ನಿಮ್ಮ ಫಸಲೆಲ್ಲ ನಾಶ ಮಾಡಿದ. ನಿಮ್ಗೆ अर्थ आयता? राइफल नीचे छोड़ा, बात घर के अंदर बुलाया. मैं 10 मिनट बैठ के चाय भी पिया, फिर स्टेशन को वापस आया.
ایک پلیٹون لے کے جا کے اس کو ارسٹ کر کے لا کر میرے اوپر اٹمپٹ کیا بول کے اٹمپٹ ٹو مرڈر کیس ڈالا اس کو 8 روز تک اس کی پٹائی. تھوڑا حکمت سے بھی کام کرو آپ. وقت اجازت نہیں دیتا. ہمارے بچوں کو بھی دیکھنا ہے اور جو اللہ کے اوپر امید رکھیے کہیں ہمارے سے افنس نہ ہو, گڑبڑ نہ ہو. خاموشی کے ساتھ رہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ جو ہے قانون کی جنگ لڑو, پولیس اسٹیشن کو کمپلینٹ ڈالو, کورٹ پہ جاؤ. دوسرا راستہ ہمارے پاس نہیں ہے. تم دیکھتے ہوں گے تھوڑے دنوں سے ہمارے لوگ پروٹیسٹ کو نہیں اتر رہے ہیں. معلوم ہوا کہ جو ہے بچوں کو پکڑ کے لے کے جاتے ہیں, کیس ڈالتے ہیں. بچوں کا کیا ہوگا؟ کسی کی بیٹی کی شادی ہونے والی ہے, کسی کو میڈیکل میں ایڈمیشن کروانا ہے, کسی کا باپ بیمار ہے. یہ تمام چیزیں جو ہے اس کے لیے آپ تھوڑا اطمینان کے ساتھ رہیے. دوسری قوموں کے ساتھ محبت جو پہلے کرتے ہیں اسے زیادہ کرو. یہ جو ہے میں آپ کو یہ ایک صلاح و مشورہ دے رہا ہوں. اس کے ساتھ ساتھ اور ایک دو بات کر کے میں ختم کرتا ہوں. میں آنے والے 8-10 دن کے اندر کالج والوں کی ایک میٹنگ بلا رہا ہوں. جتنے بھی مسلم اسکولس ہیں, کالجز ہیں, ان کی ایک میٹنگ بلا رہا ہوں. اور مولانا مدرسے والوں کی بھی ایک میٹنگ بلا رہا ہوں. میری ایک سوچ کیا ہے, ہماری زبان عربی نہیں ہے. عربی پڑھتے ہی مگر سمجھتے نہیں. عربستان کے لوگ جو ہے گناہ بھی کرتے ہیں, قرآن سمجھ میں آیا تو معافی مانگ لیتے ہیں. ہم اس سے محروم ہیں. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارے مدرسوں میں عربک اسپیکنگ کورس ہو. عربک اسپیکنگ کورس ہو. ہمارے بچے عربی میں بات کریں. یہ زبان کس کی ہے؟ ہماری زبان ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان ہے, جبرائیل علیہ السلام کی زبان ہے, فرشتوں کی زبان ہے, اللہ کی زبان ہے, حشر کے میدان کی زبان ہے. کبھی ہمیں جاننے کی کوشش کی؟ رمضان آ رہا ہے, 30 جز پڑھتے ہیں, ایک ایک دن کو ایک پارہ. ٹائم دیکھتے رہتے ہیں, 8:15 ہو گئے, 8:30. حضرت 45 منٹس کو 20 رکعت ہو گئی. تو یہ جاننا ہوگا ہمیں. تو اس لیے مدرسوں میں یہ ایک اسپیکنگ کورس رکھیے, ہمارے بچہ عربی میں بات کرے. اور میں ہمارے اسکول اور کالج کے ٹیچرز کو بلا رہا ہوں, مینجمنٹ کو بلا رہا ہوں. گورنمنٹ پرمیشن دیتی ہے یا نہیں دیتی ہے سیکنڈری تھنگ. تمہارے طرف سے ایک ڈپلوما کورس رکھو 6 مہینوں کا. بچہ چھوٹی موٹی عربی میں بات کرنا سیکھے. اور تیسرا, ہمارے اردو اکیڈمی کے رجسٹرار نہیں آئے, ان کو بھی بلا کے مشورہ دیا ہوں کیسا بھی اردو کی ترقی کے کام کر رہے ہیں. ایک علماء اکرام کی ایک ٹیم بناؤ. قرآن شریف میں 2000 لفظ کو چن لو, اس کی ایک ڈکشنری بناؤ 2000 لفظوں کی. اس کا ترجمہ اردو میں ہو, کنڑا میں ہو, انگلش میں ہو. یہ 2000 لفظ اگر کوئی سیکھ لیا, پورا قرآن سمجھ میں آ جائے. ہم کتنے انگلش کے ورڈ ہم کو معلوم نہیں. پہلا ورڈ دوسرا ورڈ دیکھنے کے بعد میں آپ کو سمجھ میں آئے گا, تیسرا ورڈ ایسا ہی ہوگا. یہ کام کرنے کو واسطے بولا ہوں. اردو کی ترقی کے تم جو کام کر رہے یہ کام کرو. یہ بھی ان کو میں نے سنایا ہوں. یہ بھی آپ جو ہے مدرسے والوں کو بولو. آپ جب جرمنی گئے تو جرمن لینگویج سیکھ کر گئے نہیں کہ بھائی؟ جاپان گئے جاپنیز لینگویج سیکھ کر گئے کہ نہیں؟ تمہیں عرب کو گئے, سعودی کو گئے, کبھی عربی سیکھ کر گئے؟ اور ایک 2 منٹ میں بات کو ختم کرتا ہوں. معافی چاہتا ہوں. میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ بہت ہی خاموشی کے ساتھ میری بات سن رہے ہیں. آج مسلمانوں میں ایک انقلاب آنا ہے. ہمارے مساجد میں انقلاب آنا ہے, مدرسوں میں انقلاب آنا ہے,
मैं जब लास्ट टाइम जो है ऐसी एक मीटिंग बुलाया था, विजन 2020 के नाम दिया, मैंने कहा कि मस्जिदों को रिऑर्गेनाइज करो, मस्जिद का जो अहाता है वहां सर्वे करो, इस अहाते में कितने मुसलमान रहते हैं, उसका नाम, उसकी बीवी का नाम, उसके बच्चों का नाम, उनकी पढ़ाई, उसका पेशा सारा लिखो, उसकी इनकम भी लिखो। साइड में अगर मालदार है तो उसको ये कैटेगरी लिखो, अगर अपर मिडिल क्लास है तो बी में लिखो, मिडिल क्लास का आदमी है तो सी में लिखो, अगर लोअर मिडिल क्लास है तो डी में लिखो, उसके पास कुछ भी नहीं है तो ई में लिखो। इंग्लिश में कहा करते हैं, जिस गवर्नमेंट के पास अप टू डेट इंटेलिजेंस ना होगा वो गवर्नमेंट जिंदा नहीं रहेगी। इसी तरह हमारी कौम भी जिंदा नहीं रहेगी। हमको मालूम होना चाहिए हमारे कितने मुसलमान हैं, उनकी फाइनेंशियल कंडीशन क्या है, गरीब कितने हैं, ये कैटेगरी में कितने आते हैं, तो पूरा तुम्हारा इंटेलिजेंस तुम्हारे पास आ गया। दूसरा, तुम्हारे मोहल्ले में कितने डॉक्टर्स हैं, उनका भी एड्रेस लिखिए। कितने डॉक्टर्स हैं, कोई फिजिशियन है, सर्जन है, क्या है वो भी लिखिए। कितने पुलिस ऑफिसर, सर्विंग पुलिस ऑफिसर का एड्रेस लिखिए, रिटायर्ड पुलिस ऑफिसर का नाम लिखिए, बीपीएम पे काम करने वाले ऑफिसरों का नाम लिखिए। इससे एक फायदा क्या होगा, सेल्फ गवर्नेंस बोलते हैं, हमारा एडमिनिस्ट्रेशन हम खुद कर लेना चाहिए। गवर्नमेंट के ऊपर डिपेंड होने से पहले ये काम हमें खुद कर लेना चाहिए। समझो कि हमारे सदर और सेक्रेटरी को इजाजत दो, तुम सदर और सेक्रेटरी बनने के बाद में इशराक की नमाज तक या 9 बजे तक अपने ऑफिस में बैठा करो, लोगों के ग्रीवेंसेस सुनो। एक आदमी आएगा आपके पास, हजरत मेरी बीवी बीमार है, किसी ने सलाह दी कि जो है किदवाई में इसका इलाज होता है, क्या करना चाहिए आपको? तुम्हारे मोहल्ले के डॉक्टर को कांटेक्ट, सलाम वालेकुम सलाम, आपसे एक गुजारिश है, मैं एक बंदे को आपके पास भेज रहा हूँ, वो भी इसी मोहल्ले का है, ये हमारे मस्जिद का मेंबर है, आप भी हमारे मस्जिद की मेंबर हैं, किदवाई में इलाज हो रहा है, थोड़ा मदद करो। वो कहेगा हजरत फौरन भेज दीजिए, मेरा एक दोस्त वहां पे काम करता है। आपको बताता हूं द रियलिटी, ये एक डॉक्टर को 500 डॉक्टर्स की पहचान होती है, उसके स्टूडेंट के जमाने से उसका काम हो गया, कारपोरेशन में काम कर रहा है। देख भाई इसका प्रॉब्लम है, तुम्हारा कोई ऑफिसर जो है तंग कर रहा है, प्लान सैंक्शन नहीं दे रहा, थोड़ा बोलो, उन्हें फोन करके बोलो तो कम से कम 50% उसका काम हो गया। किसी आरटीओ को फोन करने से ड्राइविंग लाइसेंस मिल गया, पुलिस ऑफिसर तुम्हारे पास है, जाकर उसे रिक्वेस्ट करो, उसके काउंटर पार्ट को फोन करेगा, 50% टेल्यूट हो जाएगा प्रॉब्लम। ये सेल्फ गवर्नेंस होना, ये काम जो है मस्जिद नबी में हुआ करता था। और मैं ये भी कहा कि मस्जिद के अंदर एक काउंसलिंग सेंटर हो। मैं परसों ही भटकल जाकर आया, एक मस्जिद है, कम से कम 2000 प्रॉब्लम उन्होंने हल किए। कैसे? दोनों में तकरार है, आजू बाजू में जो लोग रहते हैं, साइट के बारे में, जमीन के बारे में, तो जब आया तो उसकी कंप्लेंट दर्ज करो रजिस्टर में, उसका नाम, किससे प्रॉब्लम है, इतवार का एक दिन रख लो, काउंसलिंग को बुलाओ, दोनों की सुनो, आपको बात समझ में आ जाएगी गलती किसकी है। उसे सलाह मशवरा दे के सेटल कर दो मैटर। अगर तुम्हारे हाथ से नहीं हुआ तो तुम्हें मैसेज दे दो कि भाई देखो हमारा हाथ से नहीं हुआ, बेटर तुम पुलिस स्टेशन में जा सकते, कोर्ट में जा सकते। कितने कौम के प्रॉब्लम सॉल्व हो गए। प्रेसिडेंट सेक्रेटरी को बोलो, अगर तुम्हें काम करने की ताकत है तब तुम्हें प्रेसिडेंट और सेक्रेटरी बनो। काम करना है, 18 घंटे काम करना है, जिम्मेदारी है आपकी। तो गाइडेंस भी मिल गया, आपकी काउंसलिंग भी हो गई, आपका बैतुल माल है, ये कैटेगरी के आदमी अगर किसी की मौत हो गई 2000 कफन के लिए भेज दो, उसकी मदद के लिए जाओ, जब भी मौत हुई तुम ऐलान करो मस्जिद में। तो ये तरीके को क्या कहें, सेल्फ गवर्नेंस कहा जाता है। ये काम आपको करना हो तो मस्जिदें भी आपके परफेक्ट हो गए। हजरत उस जमाने में 18 कचहरी बोलता था, सुने ही बहुत सारे, नया सब आपको मालूम है, भाई हर जगह हर ताल्लुक भी थी सर। इसका मतलब क्या बोले तो ये छत के अंदर 18 कचहरी, 18 गवर्नमेंट ऑफिस, वहाँ पुलिस स्टेशन भी है,
वहाँ सब कोर्ट भी है, वहाँ सब रजिस्ट्रार की ऑफिस भी है, सारे ऑफिस हुआ करते थे। इसी तरह मस्जिदों के अंदर भी इसके बाद में जो है तुम ये ऑफिस रखो, दुनिया भी आपकी बनती है, आखिरत भी बनती है। जब तक हम बोलते नहीं काम नहीं होगा, ये काम करना है। और आखिरी और एक पॉइंट बोल के मैं खत्म करता हूँ जिससे मुझे तसल्ली हो जाए। सर, हमारी सेहत जो है खराब है। कभी हमने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दवाई बताई, बीमार हुए तो क्या करना है, सेहतमंद रहना तो क्या करना है, इसका इल्म हमारी कौम को नहीं है। ऐसे ही बैठ के मैं सोच रहा था, आज जो है योगा इज इन प्रैक्टिस, और हिंदुस्तान क्लेम कर रहा है कि हिंदुस्तान योगा का मैसेज सारी दुनिया को फैलाकर विश्व गुरु बन गया बोल के। सर, हमारी नमाज क्या है सर? ये नमाज किसने भेजी सर? अल्लाह ने भेजी। किसके थ्रू भेजी? जिब्रील इस्लाम के थ्रू भेजी। सजदा कैसा करना चाहिए, रुकू करना चाहिए, इससे तुम्हारी इबादत भी होती है, तुम्हारी सेहत भी बनती है। मैंने हिसाब लगा रहा था, 5 वक्त की नमाज अगर कोई पढ़ेगा तो उसको 64 बार सजदा करना पड़ेगा सर। बोल रहे हैं शीर्षासना कहते हैं। क्या भी शीर्षासना? खून जो है पीठ से निकलकर दिमाग को आए फिर जाए, तो इससे तुम्हारा दिमाग एक्टिव हो जाता है और इससे जो है तुम्हारा बदन पूरा एक्टिव रहता है, बीमारी नहीं होती, कैंसर नहीं होता और आदमी पागल नहीं होता। तो हम 64 बार अगर सजदा कर रहे हैं तो हमारा दिमाग कितना एक्टिव रहेगा, और दिमाग जो है पूरे जिस्म को कंट्रोल करेगा। आप देखे होंगे दिमाग के अंदर कोई ये खून का खतरा भी अगर ठहर गया तो पैरालिसिस होता है कि नहीं भी? किसी का हाथ पड़ गया, किसी का पांव पड़ गया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितनी बड़ी इबादत सुना दी है। तो हम जो इबादत भी करना है, रुकू करते हैं, तुम जो इज्तिमाई रुकू में 3 बार 5 बार सुभान रब्बियल अज़ीम बोलते हो। जब तुम इनफरादी नमाज पढ़ रहे हो, सुन्नत पढ़ रहे हो, ज्यादा वक्त लो। कुरान शरीफ में आया ही नहीं आया। लंबे सीधे के क्या करो, सुभान रब्बियल आला 15 बार पढ़ो। उठकर बैठ कर देखो कितना दिमाग को सुकून मिलता है, कितना सुकून मिलता है। आप सेहतमंद रहेंगे। आजकल हर इंसान को जो है घुटनों का प्रॉब्लम, नर्वस प्रॉब्लम, तुम्हें बराबर इबादत करो, अल्लाह का जिक्र भी हुआ, उसकी तारीफ भी कर रहे हैं, अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान रब्बियल अज़ीम, तो अजमत वाला है। इससे क्या होता, सेहत भी बनी। खाना कम खाओ। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जो इंसान कलौंजी खाएगा, क्या रहीम साहब खा रही तुम्हें, उनको बोला मैं कलौंजी इस बात से खाओ बोल के बोले कि जितना तुम्हारे जिस्म को गर्मी होना चाहिए, जिस्म के अंदर भी गर्मी होना चाहिए। अगर तुम फ्रिज का पानी भी बीमार पड़ जाओ, इसलिए कलौंजी अगर कोई एक चुटकी खाया सुबह का तो जिस्म में पूरा दिन गर्मी रहती, उसे सर्दी नहीं आती, खांसी नहीं आती। खांसी सर्दी से लंग्स का प्रॉब्लम होता है, लंग्स के प्रॉब्लम, लंग्स में जब इंफेक्शन होता है, ब्रीथिंग प्रॉब्लम होता है, वो कोविड का शिकार होता है। तो ये सारी चीजें प्रैक्टिकल सिखाओ। और दूसरा मेरी और भी गुजारिश है, आप जो पूरे उलमा इकराम के रिप्रेजेंटेटिव हैं, इनको बोलना होगा जुम्मा की नमाज के दिन कोई सियासत बात करने की जरूरत नहीं। जैसा सऊदी में, सिंगापुर में आज का खुतबा क्या होगा, एक सब्जेक्ट दीजिए। इमाम को 8 दिन पहले देने से पूरा प्रिपेयर होके वही खुतबे में जो है वो एक ही सब्जेक्ट पर बात करेगा। एक सब्जेक्ट ऐसा है, माँ बाप की खिदमत। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या फरमान है, सहाबा का क्या फरमान है, तुम्हारे माँ बाप के साथ तुम्हारा सलूक कैसा है, तुम्हारी माँ ने तुमको जन्म दिया, तुम्हारी माँ कहाँ है, वो खाना खा रही नहीं खा रही। तो इसलिए कहते हैं कि माँ के कदम के नीचे जन्नत है और बाप जो है जन्नत का दरवाजा है। ये एहसास दिलाओ। उस दिन जुमा के अंदर 10 लोगों में भी अगर तब्दीली आ गई तो इस्लाम जिंदा हो गया। मैं कहते हुए माफ करना, मैं बहुत वक्त से बात कर रहा हूँ, तो खाने का भी वक्त हुआ, तो मैं तुम्हारे जो दिल में सवालात थे वो सवालात आप आकर बोलने की बजाय मैं ही बोल दिया और उसका जवाब भी बोला हूँ।
और आपसे गुजारिश है कि मेरा माइनॉरिटी कमीशन ऑफिस ऊपर है, जो भी प्रॉब्लम हो वो प्रॉब्लम मुझे आकर सुनाए। मेरे एक फ़ोन से 25% आपको रिलीफ मिलता है, ये उम्मीद रखिए। मैं बहुत ही खुश हूँ आज, क्योंकि ये मेरा दिलाना ख्वाब था कि आपको बुलाकर जो है कुछ नसीहत करना था। मैं मौलवी और हाफिज कुछ भी नहीं हूँ, तो आप जो है आपका शुक्रिया बजा लाते हुए हमारे पास खाना तैयार है, आप खाना खाकर जाएंगे तो मुझे